अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि हम सब जानते हैं, ज़बान सीखने की 4 बुनियादी महारतें हैं: सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। आज के इस सेशन में हम तीसरी और एक बहुत ही अहम महारत यानी पढ़ने की महारत पर तफसील से बात करेंगे। हम ये समझेंगे कि पढ़ना सिर्फ हुरूफ जोड़ना नहीं, बल्कि इल्म के समुंदर में गोता लगाने का एक फ़न है। तो चलिए देखते हैं कि आज हम क्या क्या सीखने वाले हैं। सबसे पहले हम पढ़ने की महारत का तारुफ देखेंगे, फिर मुताले की कुछ अहम इकसाम पर बात करेंगे, इसके बाद पढ़ाने के मुख्तलिफ तदरीसी तरीकों को जानेंगे, फिर 10 सवालों के ज़रिए अपनी समझ को परखेंगे और आखिर में एक चीट शीट के ज़रिए तमाम अहम निकात को जल्दी से दोहराएंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं हमारे पहले हिस्से से। ज़बान की 4 महारतों में पढ़ने का नंबर तीसरा है, सुनने और बोलने के बाद। इसे एक वसूली या रिसेप्टिव महारत कहा जाता है। वसूली क्यों? क्योंकि इस महारत के ज़रिए हम लिखी हुई चीज़ों से मालूमात और इल्म वसूल करते हैं, यानी अख्ज़ करते हैं। अब यहाँ एक बहुत ही अहम नुक्ता है। पढ़ने का असल मतलब क्या है? क्या ये सिर्फ लिखे हुए हुरूफ को पहचान कर उन्हें बोल देना है? जी नहीं। पढ़ने का हकीकी मफ़हूम है लिखी हुई अलामतों यानी रस्मुल ख़त को देखना और फिर उनके मायने को समझना, उनके मफ़हूम को अपने जहन में उतारना। अगर कोई शख्स सिर्फ अल्फाज अदा कर रहा है लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा कि वो क्या पढ़ रहा है, तो तकनीकी तौर पर उसे पढ़ना नहीं कहा जा सकता। चलिए अब आगे बढ़ते हैं अपने दूसरे हिस्से की तरफ, और ये हिस्सा इम्तिहानी नुक्ता नज़र से बहुत बहुत अहम है। हम अक्सर समझते हैं कि पढ़ना तो बस पढ़ना होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। मकसद के लिहाज से पढ़ने की कई अलग अलग इकसाम हैं जिन्हें समझना ज़रूरी है। तो सबसे पहली किस्म है बुलंद ख्वानी यानी आवाज़ के साथ पढ़ना। जैसा कि नाम से ही जाहिर है, इसमें ऊंची आवाज़ में पढ़ा जाता है। इसका बुनियादी मकसद क्या है? ख़ास तौर पर छोटे बच्चों का, प्राइमरी सतह के तुलबा का तलफ़्फ़ुज़ ठीक करना, उन्हें अल्फाज की सही अदायगी सिखाना और ये बताना कि जुमले में कहाँ रुकना है और कहाँ आवाज़ को ऊंचा या नीचा करना है। इसका एक बहुत बड़ा फ़ायदा ये भी है कि इससे बच्चों के अंदर बोलने की झिझक ख़त्म होती है और उनका एतमाद बढ़ता है। अब आती है दूसरी किस्म, खामोश ख्वानी, और ये बुलंद ख्वानी से बिल्कुल उलट है। इसमें कोई आवाज़ नहीं होती, होंठ भी नहीं हिलते, सिर्फ आंखें और जहन काम करते हैं। ये तरीका बड़ी जमातों के लिए ज़्यादा मौजू है। इसका मकसद सिर्फ अल्फाज अदा करना नहीं, बल्कि जो कुछ पढ़ा जा रहा है उसकी गहरी समझ पैदा करना है। और इसका एक और ज़बरदस्त फ़ायदा ये है कि इससे पढ़ने की रफ्तार बहुत बढ़ जाती है, जिससे वक्त की भी बचत होती है। तीसरी किस्म है अमीक मुतालिया। अमीक का मतलब होता है गहरा। तो इसमें हम किसी भी तहरीर को बहुत गहराई से एक एक लफ्ज़, एक एक जुमले पर गौर करके पढ़ते हैं। इसका मकसद सिर्फ कहानी को समझना नहीं होता, बल्कि ज़बान की बारीकियों को समझना होता है, जैसे ग्रामर के उसूल, मुश्किल अल्फाज के मानी और मुसन्निफ़ असल में कहना क्या चाह रहा है। इसकी सबसे अच्छी मिसाल है जब आप इम्तहान की तैयारी के लिए अपनी किताब का कोई सबक पढ़ते हैं। अमीक मुताले के बाद आता है वसी मुताला। यहाँ मकसद बिल्कुल मुख्तलिफ है। यहाँ गहराई में जाने के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने पर जोर होता है, और ये पढ़ाई आम तौर पर लुत्फ़ उठाने या उमूमी मालूमात हासिल करने के लिए की जाती है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इससे पढ़ने की आदत बनती है और बहुत से नए अल्फाज खुद ब खुद आपके ज़ख़ीरा अल्फाज का हिस्सा बन जाते हैं, जैसे कि कहानियाँ, नावल या अखबारात पढ़ना। तो इस स्लाइड पर आप दोनों का फ़र्क साफ साफ देख सकते हैं। एक तरफ है अमीक मुतालिया, जो गहरा और तफसीली होता है। इसमें ग्रामर और ख़ास नुकात पर तवज्जो दी जाती है, मिसाल के तौर पर इम्तिहान के लिए किताब पढ़ना। दूसरी तरफ है वसी मुतालिया, जो उमूमी होता है। इसमें लुत्फ़ और आम मालूमात के लिए पढ़ा जाता है, जैसे कि कोई दिलचस्प कहानी की किताब। अब हम पढ़ने की कुछ तेज़ रफ्तार तकनीकों की बात करते हैं। इनमें पहली है सरसरी मुतालिया, जिसे इंग्लिश में स्किमिंग कहते हैं। ये बहुत तेज़ी से पढ़ने का एक तरीका है जिसका मकसद पूरी तहरीर का मरकज़ी ख़याल या उसका खुलासा जानना होता है। इसमें हर लफ्ज़ को नहीं पढ़ा जाता, बल्कि बस तेज़ी से नज़र दौड़ाई जाती है ताकि ये पता चल जाए कि ये मज़मून या कहानी किस बारे में है। इसकी बेहतरीन मिसाल है अखबार की सुर्खियों पर नज़र डालना। और अब है जुई मुताला यानी स्कैनिंग। ये भी तेजी से पढ़ने का एक तरीका है।
لیکن اس کا مقصد سرسری مطالعے سے بہت مختلف ہے۔ اسکیننگ میں ہم مرکزی خیال نہیں ڈھونڈ رہے ہوتے، بلکہ ہم کسی مخصوص معلومات کی تلاش میں ہوتے ہیں، جیسے کوئی خاص تاریخ، کوئی نام، کوئی فون نمبر یا کوئی خاص لفظ۔ اس کی سب سے عام مثال ہے ڈکشنری میں کسی لفظ کا مطلب تلاش کرنا۔ آئیے اب ان دونوں کا فرق ایک ساتھ دیکھتے ہیں تاکہ بات بالکل واضح ہو جائے۔ اسکمنگ کا مقصد ہے مرکزی خیال جاننا، یعنی آپ اپنے آپ سے پوچھتے ہیں یہ تحریر کس بارے میں ہے، جبکہ اسکیننگ کا مقصد ہے مخصوص معلومات تلاش کرنا، یعنی آپ پوچھتے ہیں وہ خاص بات کہاں لکھی ہے۔ مثال کے طور پر سرخیوں کو دیکھنا اسکمنگ ہے اور فون بک میں کسی کا نمبر ڈھونڈنا اسکیننگ ہے۔ تو اب جب ہم نے پڑھنے کی مختلف اقسام کو سمجھ لیا ہے تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بچوں کو پڑھنا سکھایا کیسے جائے۔ اس حصے میں ہم پڑھانے کے 4 مشہور اور بنیادی طریقوں پر بات کریں گے جو تدریس میں استعمال ہوتے ہیں۔ اچھا جی، تو یہ ہیں وہ 4 طریقے۔ پہلا ہے ابجدی طریقہ۔ یہ سب سے پرانا اور روایتی طریقہ ہے، جس میں پہلے حروف کی شکلیں اور نام سکھائے جاتے ہیں، جیسے الف، بے، پے، اور پھر ان کو جوڑ کر الفاظ بنانا سکھایا جاتا ہے۔ دوسرا ہے صوتی طریقہ یا فونک میتھڈ۔ یہ حروف کے ناموں کے بجائے ان کی آوازوں پر زور دیتا ہے، جیسے بے کی آواز ب ہے، نہ کہ بے۔ اس سے پڑھنے میں روانی آتی ہے۔ تیسرا ہے لفظی طریقہ یعنی ورڈ میتھڈ۔ اسے دیکھو اور بولو طریقہ بھی کہتے ہیں، جس میں پورے لفظ کو ایک تصویر کی طرح پہچاننا سکھایا جاتا ہے۔ اور چوتھا ہے فقراتی طریقہ، جو اس خیال پر مبنی ہے کہ اصل مفہوم جملے میں ہوتا ہے، اس لیے پڑھانے کا آغاز ہی پورے جملوں سے کرنا چاہیے۔ چلیں جی، اب وقت ہے یہ جانچنے کا کہ ہم نے کتنا سیکھا ہے اور کتنا یاد رکھا ہے۔ اب آپ کی اسکرین پر کچھ سوالات آئیں گے۔ میری گزارش ہے کہ جواب دیکھنے سے پہلے خود سے جواب دینے کی کوشش کریں۔ یہ اپنی تیاری کو جانچنے کا سب سے بہترین طریقہ ہے۔ تو پہلا سوال ہے، پڑھنا زبان کی کس قسم کی مہارت ہے؟ اور دوسرا سوال، پڑھنے کا حقیقی مطلب کیا ہے؟ سوچیں ذرا، ہم نے بالکل شروع میں اس پر بات کی تھی۔ ٹھیک ہے، جوابات دیکھتے ہیں۔ پہلے سوال کا جواب ہے یہ ایک وصولی یا اخذی مہارت ہے، اور دوسرے کا جواب ہے لکھی ہوئی تحریر کے مفہوم کو سمجھنا۔ امید ہے کہ آپ کے دونوں جوابات درست ہوں گے۔ اب اگلے 3 سوالات۔ سوال نمبر 3، پرائمری جماعتوں میں تلفظ کو بہتر بنانے کے لیے کون سا طریقہ سب سے اچھا ہے؟ سوال نمبر 4، پڑھنے کی رفتار اور سمجھ کو کون سا طریقہ بہتر بناتا ہے؟ اور سوال نمبر 5، صرف لطف اٹھانے کے لیے کہانیوں کی کتابیں پڑھنا یہ کس قسم کے مطالعے کی مثال ہے؟ آئیے اب ان کے جوابات دیکھتے ہیں۔ سوال 3 کا جواب ہے بلند خوانی، سوال 4 کا جواب ہے خاموش خوانی، اور سوال 5 کا جواب ہے وسیع مطالعہ۔ شاباش! اب سوال نمبر 6 اور 7 پر آتے ہیں۔ سوال 6، کسی تحریر کا مرکزی خیال جاننے کے لیے تیزی سے پڑھنے کو کیا کہتے ہیں؟ اور سوال 7، ڈکشنری میں کسی خاص لفظ کو تلاش کرنا یہ کس چیز کی مثال ہے؟ یاد کرنے کی کوشش کریں۔ بالکل صحیح۔ چھٹے سوال کا جواب ہے سرسری مطالعہ یا اسکمنگ، اور 7ویں سوال کا جواب ہے جوئی مطالعہ یعنی اسکیننگ۔ اور یہ رہے ہمارے آخری 3 سوالات۔ سوال نمبر 8، امتحان کی تیاری کے لیے کتاب کو بہت غور اور تفصیل سے پڑھنا کیا کہلاتا ہے؟ سوال نمبر 9، وہ کون سا طریقہ ہے جس میں حروف کے ناموں کے بجائے ان کی آوازوں پر توجہ دی جاتی ہے؟ اور آخری سوال، کون سا تدریسی طریقہ پورے جملوں سے شروع ہوتا ہے؟ اور ان کے جوابات ہیں، 8ویں کا جواب ہے عمیق مطالعہ، 9ویں کا جواب ہے صوتی طریقہ، اور 10ویں کا جواب ہے فقراتی طریقہ۔ بہت خوب، مجھے امید ہے کہ آپ نے 10 میں سے زیادہ تر سوالات کے صحیح جوابات دیے ہوں گے۔ اور آخر میں یہ رہی آپ کی ٹاپرز چیٹ شیٹ۔ امتحان سے پہلے ایک نظر ڈالنے کے لیے یہ بہترین چیز ہے۔ دیکھیں، بلند خوانی کا تعلق آواز سے ہے، خاموش خوانی کا تعلق ذہن اور خاموشی سے ہے، عمیق مطالعہ کا مطلب گہرائی ہے، وسیع مطالعہ کا مقصد لطف اٹھانا ہے، اسکمنگ مرکزی خیال جاننے کے لیے ہوتی ہے، اور اسکیننگ کسی مخصوص چیز کی تلاش کے لیے۔ اس چارٹ کو ذہن میں بٹھا لیں، یہ آپ کو تمام تصورات یاد رکھنے میں بہت مدد دے گا۔ امید ہے کہ پڑھنے کی مہارت پر یہ تفصیلی سیشن آپ کے لیے مفید رہا ہوگا۔